हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो खुदा उनके पाक कलाम में से आज हम ज़बूर नंबर 18 पढ़ेंगे। पहले 17 ज़बूर का मुतालिया हम कर चुके हैं और मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ मैं खुदा उनका पाक कलाम आपके साथ शेयर करती हूँ उसी ईमान के साथ आप सुनते भी हैं। और ये बात मैं अपनी हर वीडियो में तकरीबन कहती हूँ कि जितना हो सकता है खुदा के कलाम का ज़ख़ीरा अपने अंदर बना लीजिए, क्योंकि एक दिन ऐसा आएगा कि ये कलाम मुक़द्दस जो है इस दुनिया से उठा लिया जाएगा और तब लोग कलाम को ढूंढेंगे लेकिन हरगिज़ ना पाएंगे। तो अभी जब खुदा ने हमें मौका दिया है कलाम को सीखने का, समझने का और कलाम की बातों पे अमल करके अपनी ज़िंदगी को तब्दील करने का, तो क्यों ना हम इस सुनहरी मौके से फ़ायदा उठाएं, क्योंकि अभी खुदावंद का कलाम जो है वो हमारे पास है। ये रूह की तलवार खुदावंद ने हमें दी है, लेकिन इस रूह की तलवार को हम कब चलाना सीखेंगे? इस रूह की तलवार को हम तभी चलाना सीखेंगे जब हम इसे पढ़ेंगे, इसे सुनेंगे और इसे अपने अंदर लेंगे। हालेलुया। तो बाकी भी हम बहुत सारे चीज़ों में जो अपना टाइम वेस्ट करते हैं, जो हमारे किसी भी काम का नहीं होता, वो हमारी ज़िंदगी जो है फ़िज़ूल की वीडियोस देखने में या ड्रामे, फिल्में, ऐसी चीज़ें देखने में जो गुज़रती है, उनसे हमें कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता, उल्टा हमें नुकसान ही होता है। लेकिन जब हम कलाम को सुनते हैं, उसकी सुनहरी बातों को सुनते हैं, उन्हें समझते हैं और कोशिश करते हैं उन्हें अंदर लेने की, तो ये कलाम क्या करता है? ये कलाम हमारी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल के रख देने की ताकत रखता है। हालेलुया। तो खुदा का कलाम जो है रूहानी है, तो ये हमारे अंदर तभी जाता है जब हम इस कलाम को रूहानी तौर पे अपने अंदर लेते हैं, अपनी ज़िंदगी में लेते हैं, तो ये कलाम 100% काम करता है और ज़िंदगियाँ तब्दील करता है। आमीन। तो खुदा के पाक कलाम में से आज हम ज़बूर नंबर 18 पढ़ेंगे और देखेंगे कि खुदावंद आज हम इस कलाम के वसीला से क्या बात करने को है। तो खुदावंद के पाक कलाम में यूँ मरकूम है, ए खुदावंद, ए मेरी कुव्वत, मैं तुझसे मोहब्बत रखता हूँ। खुदावंद मेरी चट्टान और मेरा किला और मेरा छुड़ाने वाला है। मेरा खुदा, मेरी चट्टान जिस पर मैं भरोसा रखूँगा, मेरी सिपर और मेरी नजात का सींग, मेरा ऊंचा बुर्ज। मैं खुदावंद को जो सताइश के लायक है पुकारूँगा। यूँ मैं अपने दुश्मनों से बचाया जाऊँगा। मौत की रस्सियों ने मुझे घेर लिया और बेदीनी के सैलाबों ने मुझे डराया। पाताल की रस्सियाँ मेरे चौगिर्द थी, मौत के फंदे मुझ पर आ पड़े थे। अपनी मुसीबत में मैंने खुदावंद को पुकारा और अपने खुदा से फरियाद की। उसने अपनी हैकल में से मेरी आवाज़ सुनी और मेरी फरियाद जो उसके हजूर थी उसके कान में पहुंची। तब ज़मीन हिल गई और कांप उठी, पहाड़ों की बुनियादों ने झुंबश खाई और हिल गई, इसलिए कि वो गज़बनाक हुआ। उसके नतनों से धुआं उठा और उसके मुंह से आग निकलकर भस्म करने लगी। कोयले उससे दहक उठे। उसने आसमानों को भी झुका दिया और नीचे उतर आया और उसके पांव तले गहरी तारीकी थी। वो करूबी पर सवार होकर उड़ा, बल्कि वो तेज़ी से हवा के बाजुओं पर उड़ा। उसने जुल्मत यानी अबर की तारीकी और आसमान के दिलदार बादलों को अपने चौगिर्द अपने छुपने की जगह और अपना शामियाना बनाया। उसकी हजूरी की झलक से उसके दिलदार बादल फट गए, ओले और अंगारे, और खुदावंद आसमान में गरजा। हक ताला ने अपनी आवाज़ सुनाई, ओले और अंगारे। उसने अपने तीर चलाकर उनको परागांदा किया, बल्कि ताबड़तोड़ बिजली से उनको शिकस्त दी। तब तेरी डांट से ऐ खुदावंद, तेरे नतनों के दम के झोंके से पानी की थाह दिखाई देने लगी और जहान की बुनियादें नमूदार हुईं।
اس نے اوپر سے ہاتھ بڑھا کر مجھے تھام لیا اور مجھے بہت پانی میں سے کھینچ کر باہر نکالا۔ اس نے میرے زوراور دشمن اور میرے عداوت رکھنے والوں سے مجھے چھڑا لیا، کیونکہ وہ میرے لیے نہایت زبردست تھے۔ وہ میری مصیبت کے دن مجھ پر آ پڑے، پر خداوند میرا سہارا تھا۔ وہ مجھے کشادہ جگہ میں نکال بھی لایا۔ اس نے مجھے چھڑایا اس لیے کہ وہ مجھ سے خوش تھا۔ خداوند نے میری راستی کے موافق مجھے جزا دی اور میرے ہاتھوں کی پاکیزگی کے مطابق مجھے بدلہ دیا، کیونکہ میں خداوند کی راہوں پر چلتا رہا اور شرارت سے اپنے خدا سے الگ نہ ہوا، کیونکہ اس کے سب فیصلے میرے سامنے رہے اور میں اس کے آئین سے برگشتہ نہ ہوا۔ میں اس کے حضور کامل بھی رہا اور اپنے کو اپنی بدکاری سے باز رکھا۔ خداوند نے مجھے میری راستی کے موافق اور میرے ہاتھوں کی پاکیزگی کے مطابق جو اس کے سامنے تھی بدلہ دیا۔ رحم دل کے ساتھ تو رحیم ہوگا اور کامل آدمی کے ساتھ کامل، نیککار کے ساتھ نیک ہوگا اور کجروں کے ساتھ ٹیڑھا، کیونکہ تو مصیبت زدہ لوگوں کو بچائے گا لیکن مغروروں کی آنکھوں کو نیچا کرے گا، اس لیے کہ تو میرے چراغ کو روشن کرے گا۔ خداوند میرا خدا میرے اندھیرے کو اجالا کر دے گا، کیونکہ تیری بدولت میں فوج پر دھاوا کرتا ہوں اور اپنے خدا کی بدولت دیوار پھاند جاتا ہوں۔ لیکن خدا کی راہ کامل ہے، خداوند کا کلام تایا ہوا ہے۔ وہ ان سب کی سپر ہے جو اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، کیونکہ خداوند کے سوا اور کون خدا ہے، اور ہمارے خدا کو چھوڑ کر اور کون چٹان ہے۔ خدا ہی مجھے قوت سے کمر بستہ کرتا ہے اور میری راہ کو کامل کرتا ہے۔ وہی میرے پاؤں ہرنیوں کے سے بنا دیتا ہے اور مجھے میری اونچی جگہوں میں قائم کرتا ہے۔ وہ میرے ہاتھوں کو جنگ کرنا سکھاتا ہے، یہاں تک کہ میرے بازو پیتل کی کمان کو جھکا دیتے ہیں۔ تو نے مجھ کو اپنی نجات کی سپر بخشی اور تیرے دہنے ہاتھ نے مجھے سنبھالا اور تیری نرمی نے مجھے بازرگ بنایا ہے۔ تو نے میرے نیچے میرے قدم کشادہ کر دیے اور میرے پاؤں نہیں پھسلے۔ میں اپنے دشمنوں کا پیچھا کر کے ان کو جالوں گا اور جب تک وہ فنا نہ ہو جائیں واپس نہیں آؤں گا۔ میں ان کو ایسا چھیدوں گا کہ وہ اٹھ نہ سکیں گے، وہ میرے پاؤں کے نیچے گر پڑیں گے، کیونکہ تو نے لڑائی کے لیے مجھے قوت سے کمر بستہ کیا اور میرے مخالفوں کو میرے سامنے زیر کیا۔ تو نے میرے دشمنوں کی پشت میری طرف پھیر دی تاکہ میں اپنے عداوت رکھنے والوں کو کاٹ ڈالوں۔ انہوں نے دہائی دی پر کوئی نہ تھا جو بچائے۔ خداوند کو بھی پکارا پر اس نے ان کو جواب نہ دیا۔ تب میں نے ان کو کوٹ کوٹ کر ہوا میں اڑتی ہوئی گرد کی مانند کر دیا۔ میں نے ان کو گلی کوچوں کی کیچڑ کی طرح نکال پھینکا۔ تو نے مجھے قوم کے جھگڑوں سے بھی چھڑایا۔ تو نے مجھے قوموں کا سردار بنایا، جس قوم سے میں واقف بھی نہیں وہ میری مطاع ہو گئی۔ میرا نام سنتے ہی وہ میری فرما برداری کریں گے۔ پردیسی میرے تابع ہو جائیں گے، پردیسی مرجھا جائیں گے اور اپنے قلعوں سے تھر تھراتے ہوئے نکلیں گے۔ خداوند زندہ ہے، میری چٹان مبارک ہو اور میرا نجات دینے والا خدا ممتاز ہو۔ وہی خدا جو میرا انتقام لیتا ہے اور امتوں کو میرے سامنے زیر کرتا ہے۔ وہ مجھے میرے دشمنوں سے چھڑاتا ہے، بلکہ تو مجھے میرے مخالفوں پر سرفراز کرتا ہے۔ تو مجھے تند خو آدمی سے رہائی دیتا ہے، اس لیے کہ اے خداوند میں قوموں کے درمیان تیری شکر گزاری اور تیرے نام کی مدد سرائی کروں گا۔ وہ اپنے بادشاہ کو بڑی نجات عنایت کرتا ہے اور اپنے ممسوح داؤد اور اس کی نسل پر ہمیشہ شفقت کرتا ہے۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت آپ سب پر ہو۔
خدا کا شکر ہو. آمین.